सीटीडी बनू रीजन और लकी मरवत पुलिस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुआ। पुलिस स्टेशन नौरंग की हदूद में ऑपरेशन के दौरान 3 खारिजी जहनुम हासिल किए गए। सीटीडी हुक्काम के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों में टारगेट किलर मोहम्मद नज़ीर उर्फ मुजाहिद, खारजी फवादुल्ला उर्फ मास और फनान खान उर्फ अफनानी शामिल हैं। आपको बताएं कि हलाक दहशतगर्द पुलिस पर हमलों, दहशतगर्दी, कत्ल और इक़दाम कत्ल के मुकदमात में मतलूब थे। हलाक खारजियों से असलहा, मोबाइल फ़ोन्स और कलअदम तंजीम के कार्ड्स भी बरामद हुए हैं। बलूचिस्तान हुकूमत ने कोयटा में 31 जनवरी तक दफ़ा 144 नाफिज कर दी है। महकमा दाखिला बलूचिस्तान के नोटिफिकेशन के मुताबिक असलहे की नुमाइश और इस्तेमाल पर पाबंदी होगी और 5 या उससे ज़ायद अफराद के इज्तिमात, जुलूस और रैलियों पर भी पाबंदी होगी। ख़वातीन बच्चों के अलावा मोटरसाइकिल की डबल सवारी ममनू करार। उधर रावलपिंडी में दफ़ा 144 7 जनवरी तक नाफिजुल अमल रहेगी। जलसे और रैलियों पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद है। लाउड स्पीकर, असलहे की नुमाइश पर भी पाबंदी होगी। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे, मोटरवेज को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। M3 समुंदरी से रजाना, M4 फैसलाबाद से अब्दुल हकीम तक धुंध की वजह से बंद। M4 पिंडी भटिया से मुल्तान, M5 रहीम यार खान से रोहड़ी तक बड़ी गाड़ियों के लिए बंद है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस सेंट्रल रीजन के मुताबिक मोटरवेज की बंदिश का मकसद आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। शहरी दिन के औकात में सफ़र को तरजीह दें। भारत की खेल में इंतहा पसंदी नामंजूर। बांग्लादेश का भारत को मुंह तोड़ जवाब। T20 वर्ल्ड कप के लिए भारत टीम भेजने से इनकार कर दिया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का ये कहना है कि खिलाड़ियों की सिक्योरिटी को पेश नज़र रखते हुए ये फैसला किया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने बांग्लादेशी टीम के वर्ल्ड कप में मैचेस भारत से मुंतकिल करने की दरख्वास्त भी कर दी। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। IPL से बांग्लादेशी क्रिकेटर फास्ट बॉलर मुस्तफिजुर रहमान को निकाले जाने पर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का रद्द अमल सामने आ गया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम भारत न भेजने का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का कहना है हुकूमत की मुशावरत के बाद टीम को भारत न भेजने का फैसला किया है। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने भारत में मजमूई हालात पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि बांग्लादेशी खिलाड़ी भारत में महफूज नहीं होंगे और भारत की इंतहा पसंदाना और फिरका वाराना पॉलिसी की वजह से टीम को T20 वर्ल्ड कप के लिए भारत न भेजने का फैसला किया गया है। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने अपने एलामिये में कहा कि ICC से बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त की है कि बांग्लादेश के तमाम मैचेस भारत से बाहर किसी और मुकाम पर मुंतकिल किए जाएं। उम्मीद है ICC सूरत हाल को समझेगी और इस मामले पर फौरी रद्द अमल देगी। T20 वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के ग्रुप मरहले के 4 मैचेस भारत में शेड्यूल हैं। T20 वर्ल्ड कप का आगाज 7 फरवरी से भारत और श्रीलंका में होना है। IPL 2026 में मुंतखब होने वाले वाहिद बांग्लादेशी क्रिकेटर मुस्तफिजुर रहमान को हिंदू इंतहा पसंदों की धमकियों के बायस BCCI ने कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम से निकाल दिया था। वेनेजुएला में अमेरिकी कार्रवाई के बाद गिरफ्तार सदर निकोलस मादुरो न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन जेल में कैद हैं, जहां उन पर दहशतगर्दी, मनशियात फरोशी और असलहा स्मगलिंग के संगीन इल्जामात के तहत मुकदमा चलाने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। उधर वेनेजुएला में इक़्तिदार की भागदौड़ नायब सदर डेलेसी ने संभाल ली है। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए। वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर निकोलस मादुरो को न्यूयॉर्क की ब्रुकलिन जेल मुंतकिल कर दिया गया। उन्हें खुसूसी तैयारे के जरिए दारुल हुकूमत कराकस से अमरीकी फौजी अड्डे पर लाया गया था। उन्हें चेहरे पर कपड़ा डालकर गाड़ी में मुंतकिल किया गया, जिसके बाद उन्हें तिब्बी मुआयने के बाद सख्त सिक्योरिटी में जेल भिजवाया गया। अमरीका ने वेनेजुएला के सदर की न्यूयॉर्क के हिरासती मरकज में मौजूद वीडियो जारी कर दी, जिसमें उन्हें हथकड़ी लगे देखा जा सकता है। ब्रुकलिन के मेट्रोपॉलिटन डिटेंशन सेंटर में अहम और हाई प्रोफाइल मुल्जिमान को रखा जाता है और ये अमेरिका की बदनामे ज़माना जेल समझी जाती हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी दे रखी है कि वेनेजुएला के सदर पर अमरीकी शहरी ना होने के बावजूद अमरीकी कवानीन के तहत मुकदमा चलाया जाए। वेनेजुएला के सदर पर अदालत में पेशी से पहले ही दहशतगर्दी, मुनशियात फरोशी और असलहा स्मगलिंग के इल्जामात के तहत फर्द जुर्म आयद की जा चुकी। वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी रोड्रिगेज ने अबूरी सदर की जिम्मेदारियां संभाल ली। डेल्सी रोड्रिगेज ने निकोलस मादुरो से वफादारी का ऐलान कर दिया। पहले खिताब में अमेरिका पर शदीद तनकीद की, जबकि वेनेजुएला की फौज ने डेल्सी रोड्रिगेज को अबूरी सदर तस्लीम कर लिया। फौज ने कौमी खुद मुख्तारी के लिए मुकम्मल ऑपरेशनल तैयारियों का ऐलान कर दिया। अमरीकी कार्रवाई के बाद मुल्क भर में फौजी अलर्ट नाफिज कर दिया गया। वेनेजुएला की सुप्रीम कोर्ट ने डेल्सी रोड्रिगेज को 90 दिन के लिए अबूरी सदर मुकर्रर किया। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि निकोलस मादुरो की गिरफ्तारी
کے لیے کانگریس کی اجازت ضروری نہیں تھی. یہ حملہ نہیں، قانون نافذ کرنے کی کارروائی تھی. امریکہ کے پاس وینزویلا پر دباؤ کے لیے مکمل فوجی اختیار موجود ہے. مارکو روبیو نے مزید کہا کہ وینزویلا کی بقیہ قیادت صحیح فیصلہ کرتی ہے تو ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم ان کے کاموں کے ذریعے ہر چیز کا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. جبکہ پاکستان کا وینزویلا کی صورتحال پر تشویش کا اظہار. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وینزویلا کے عوام کی فلاح و بہبود کی حوالے سے انہوں نے کہا کہ عوام کی فلاح و بہبود کو ہم بڑی اہمیت دیتے ہیں. پاکستان کا بحران کے خاتمے کے لیے ضبط و تحمل اور کشیدگی میں کمی کی ضرورت پر انہوں نے زور دیا. پاکستان تمام مسائل کے حل کے لیے اقوام متحدہ کے منشور اور عالمی قوانین کے پاسداری کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے. ہم وینزویلا کے پیش رفت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں. وینزویلا میں مقیم پاکستانی برادری کے افراد کی سلامتی اور تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مسلسل رابطے میں ہیں. وینزویلا میں امریکی فوجی کارروائی کے خلاف مختلف ممالک میں شہری سڑکوں پر آ گئے. واشنگٹن ڈی سی اور وائٹ ہاؤس کے سامنے مظاہرین کی امریکی حملے کی مذمت. نیو یارک ٹائمز اسکوائر پر ریلی نکالی. مظاہرین نے ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا. پیرس میں بائیں بازو کے مظاہرین نے مادورو کی گرفتاری کی مذمت کی. ایتھنز میں ہزاروں افراد نے مادورو کی گرفتاری کے خلاف مارچ کیا. روم میں بھی امریکی فوجی کارروائی کے خلاف شہری سڑکوں پر نکل آئے. ارجنٹینا اور کولمبیا میں امریکی آپریشن کے خلاف احتجاجی مظاہرے ہوئے. آسٹریلیا کے دارالحکومت میں امریکی کارروائی کے خلاف احتجاج جاری. ہوانا کیوبا میں امریکی سفارت خانے کے سامنے ہزاروں مظاہرین جمع ہوئے. بریکنگ نیوز آئی ہے کراچی سے، جہاں پر سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کی بڑی کارروائی ناکام بنائی ہے. بلدیہ رئیس گوٹ میں بارودی مواد سے بھری گاڑی پکڑی. منی ٹرک سے تقریباً 2000 کلو دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا ہے. اسی سے متعلق مزید معلومات ہم حاصل کریں گے. اظہر زیدی نے ہمیں جوائن کیا. اظہر، کیا معلومات ہیں مزید اس سے متعلق؟ جی بالکل، سیکیورٹی فورسز نے بڑی دہشت گردی کی کارروائی کو ناکام بنا دیا ہے. بلدیہ رئیس گوٹ میں بارودی مواد سے بھری گاڑی ناکارہ بنا دی گئی. منی ٹرک سے تقریباً 2000 کلو گرام دھماکہ خیز مواد برآمد کیا گیا ہے. قریبی کمپاؤنڈ سے اضافی دیسی ساختہ بارودی مواد بھی ملا ہے جس کو ناکارہ بنا دیا گیا. جبکہ بارودی مواد حکام نے بتایا کہ بارودی مواد مبینہ طور پر ڈولمن مال کو نشانہ بنانے کے لیے تھا. واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. واقعے سے متعلق جو ہے مزید تحقیقات کی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ اظہر زیدی، آپ نے ہمیں معلومات فراہم کی. آگے بڑھیں گے. پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا 7واں دور. فریقین نے پاک چین تعلقات کے تمام پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ لیا. پاکستان اور چین کا کثیر الجہتی فورمز پر تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق ہوا. اسحاق ڈار کی چین کے نائب وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی. اسٹریٹجک پارٹنرشپ مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا. سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ شایان شان طریقے سے منائی جائے گی. مزید جاننے کے لیے آپ یہ رپورٹ دیکھیے. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار چین کے دورے پر ہیں. اسحاق ڈار نے چینی وزیر خارجہ کی دعوت پر بیجنگ کا دورہ کیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ کے 7ویں دور کی مشترکہ صدارت کی. فریقین نے پاک چین تعلقات کے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا. علاقائی اور عالمی سطح کے اہم امور پر تبادلہ خیال ہوا. اس موقع پر سی پیک، تجارت، کثیر الجہتی تعاون اور عوامی روابط کے فروغ پر بھی گفتگو ہوئی. مذاکرات میں تصویراتی تعاون پر مبنی سدا بہار شراکت داری کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بیجنگ میں چین کے نائب وزیر اعظم ڈنگ یونگ سے ملاقات کی، جس میں پاک چین دوستی کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا. چینی نائب وزیر اعظم نے اہم امور پر پاکستان کی مسلسل حمایت کی تعریف کی. ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان دوستی کی 75ویں سالگرہ کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوا. چین کے نائب وزیر اعظم نے پاکستان کی قیادت اور عوام کو نئے سال کی مبارکباد. پاک چین سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ کے لوگوں کی رونمائی کر دی گئی. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے مشترکہ رونمائی کی. لوگوں کی رونمائی کے ساتھ سال بھر جاری رہنے والی تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہو گیا. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ملائیشیا اور مصر کے وزرائے خارجہ سے بھی رابطہ کیا. خطے کی موجودہ صورتحال کا جائزہ، مسائل کے حل کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کی کوششوں کو سراہا. اسحاق ڈار نے بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ توحید حسین سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا. ایشیا اور مشرق وسطیٰ میں حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال ہوا.